वेरी गुड मॉर्निंग एंड वेरी वार्म वेलकम। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादम कादी नोबल सैमुअल आपकी खिदमत में आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हाजिर है। बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से हम आपके साथ हैं। हमारा और आपका साथ रहता है जी सुबह 9 से लेकर 10 बजे तक, मंडे टू फ्राइडे। हम खुदाम की तारीफ करते हैं, खुदाम की सताइश करते हैं आपके साथ मिलकर, और हम अपने उन दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं जो कि इस वक्त सुबह सवेरे हमारा साथ दे रहे हैं और इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं। यू आर ऑल वेरी वार्म वेलकम। खुदा उनका शुक्र करते हैं कि हर रोज वो हमें कुव्वत और ताकत बख्शता है, क्योंकि वो हमारा खालिक और मालिक है। बहुत खूबसूरत वेदर है, धूप निकली हुई है, मौसम बदल रहा है और अभी गर्मी थोड़ी सी हो गई है। पाकिस्तान में तो मुझे बताया गया कि बहुत ज्यादा गर्मी है वहां पर, और लेकिन यूके में भी कल भी खासी गर्मी थी और कभी कभी बारिश भी शुरू हो जाती है, लेकिन गर्मी जो है अभी जो है उसकी आमद है। और सब मौसम खुदाम के हैं, खुदाम का शुक्र करते हैं इन अच्छे मौसमों के लिए। बड़ी खूबसूरत ग्रीनरी है, अगर आप बाहर जाएं और देखें तो सब्जा आपको हर तरफ देखने को मिलेगा। तो खुदाम का शुक्र हो कि वो इस तमाम कायनात का खालिक और मालिक है, ना सिर्फ कायनात का बल्कि हमारा भी वो खालिक और मालिक है। तो आइए खुदाम की शुक्रगुजारी करते हैं। ज़बूर 100 हम मिलकर तलावत करेंगे। साम 100। आए अहले ज़मीन, सब खुदावन के हुजूर खुशी का नारा मारो, खुशी से खुदावन की इबादत करो, गाते हुए उसके हुजूर हाजिर हो। जान रखो कि खुदावन ही खुदा है, उसी ने हमको बनाया और हम उसी के हैं। हम उसके लोग और उसकी चिरागाह की भेड़े हैं। शुक्रगुजारी करते हुए उसके फाटकों में और हम करते हुए उसकी बारगाहों में दाखिल हो। उसका शुक्र करो और उसके नाम को मुबारक कहो, क्योंकि खुदावन भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। खुदावन के खूबसूरत और बाबरकत कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदावन की बरकत हो। आमीन। खुदावन हमारा खालिक और मालिक है। बहुत दफा हम इस बात को भूल जाते हैं कि खुदावन जो है वो हमारा खालिक है, वो हमारी बनावट से वाकिफ है। देखिए, जो मैन्युफैक्चरर होता है ना, उसको गाड़ी की या कोई और भी प्रोडक्ट हो, रेफ्रिजरेटर हो, माइक्रोवेव हो, फोन हो, कुछ भी हो, उसको उसके बारे में मालूम होता है, क्योंकि उसने उसको बनाया होता है। जब कोई फॉल्ट होता है इन चीजों में, तो हमें मैन्युफैक्चरर के पास जाना पड़ता है, हमें जिसकी जो प्रोडक्ट होती है उससे बात करनी पड़ती है। एक जो भी प्रोडक्ट आप खरीदते हैं उसके साथ एक मैनुअल होता है, एक बुक होती है, गाइड बुक आप कह लें, जिसमें उस प्रोडक्ट के बारे में सब कुछ बताया जाता है। बहुत कम ऐसा होता है, मैं भी नहीं में शामिल हूं, कि हम कुछ भी लेकर आते हैं तो हम उस मैनुअल को भूल जाते हैं। गाड़ी की भी एक बुक होती है जिसमें इसकी सारी स्पेसिफिकेशन और उसके बारे में सब कुछ जो है वो लिखा होता है। तो बहुत दफा हम उस बुक को रख के भूल जाते हैं या उसको फेंक देते हैं, जबकि बहुत अहम होती है। अजीजो, खुदावन हमारा खालिक और मालिक है। उसने हमारी पैदाइश के साथ साथ हमें एक गाइडलाइन दी है, एक मैनुअल दिया है, एक बुक दी है, और वो है खुदावन का जिंदा पाकलाम। शायद आपने उसको इग्नोर किया हो, आपने उसको इतनी अहमियत ना दी गई हो, और जब भी आपकी जिंदगी में कोई मुश्किल आती है, परेशानी आती है, तो आपको मालूम नहीं होता कि कहाँ पर आपने उसको देखना है, उसकी मदद कहाँ से हासिल करनी, उस मुश्किल के लिए आपने गाइडेंस जो है वो कहाँ से लेनी है। That's why all the time I'm requesting you,
टेक योर बाइबल सीरियसली। इसको महज एक दुनिया की जो दिगर जो कुतब हैं उनकी तरह ना लें इसको। ये बहुत ही मुख्तलिफ किताब है। अल किताब, किताबों की किताब है। बिब्लियन इसके लिए जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, बाइबल। तो ये दुनिया की बेस्ट सेलिंग बुक है, सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताब है। और इसके अंदर जो खुदावन का जिंदा मोतबर खता लाखता पाक कलाम जो पाया जाता है, उसको हमें अहमियत देने की जरूरत है। इसलिए खुदावन के पाक कलाम को अपनी जिंदगी में सबसे ज्यादा अव्वल दर्जा दें, क्योंकि ये आपको आपके खालिक के बारे में बताती है, आपकी बनावट के बारे में बताती है, आपके अंदर जो मुश्किलात हैं, परेशानियां हैं, जो मसाइल हैं आपकी जिंदगी में, उनका हल जो है वो खुदावन के पाक कलाम में पाया जाता है। तो आइए खुदावन के पाक कलाम को लीजिए। इस प्रोग्राम में आप हमारे साथ खुदावन के पाक कलाम को लेकर बैठिए, ताकि हम खुदावन से गाइडेंस हासिल कर सकें, हम उससे मदद पा सकें, क्योंकि वो हमारा जोर, हमारी कुव्वत और हमारी छिपने की जगह है। वही हमारी जान का लंगर है। ये खुदावन का पाक कलाम हमें सिखाता है। आइए दुआ मांगे। खुदावन, तू जो खूबसूरत है, पाक है, कुदूस है, लश्करों का खुदावन है, बादशाहों का बादशाह है। खुदावन, हम तेरी कुदूसियत के लिए, तेरे जाहो जलाल के लिए, तेरी पाकीज़गी के लिए तेरा शुक्र करते हैं, और इस बात के लिए भी तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि हम तेरे हाथों की कारागरी। खुदावन, तूने बड़ी खूबसूरती से, बड़े प्यार से इंसान को अपनी शबीह, अपनी सूरत पर बनाया। खुदावन, तेरा शुक्र अदा करते हैं तेरी इस मोहब्बत के लिए, तेरे उन खूबसूरत हाथों के लिए जिनसे खुदावन तूने इंसान को बनाया। ऐ प्यार खुदावन, तू जो बने हुए इंसान के साथ मोहब्बत रखता है, और ऐ प्यार खुदावन, उसका सबसे बड़ा जो सबूत ये है कि तूने इंसानी जिस्म इख्तियार किया और तू इस दुनिया में आ गया और इंसानों के दरमियान रहा, इंसानों के दुखों को, मसाइल को ऐ प्यार खुदावन तूने बर्दाश्त किया, सलीब पर अपनी जान दी। हम तेरा शुक्र करते हैं। और ना सिर्फ ये, तू जिंदा खुदा बाप की दाहिनी तरफ बैठा है और हमारी शफायत करता है, हमारी मदद करता है। प्यार खुदावन, आज तेरे लोगों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं, और इस सारे प्रोग्राम पे खुदावन हम तेरे हाथों में देते हैं। अपने लोगों के साथ होना, और ए खुदावन मुझ कमजोर ना चीज के साथ होना, अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करना। यीशु के बाबरकत नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। वक्त हुआ जाता है जी खुदावन की स्ताइश का और उसकी हमदो सना का। तो इन द मीनवाइल यू कैन फाइंड योर बाइबल। अब तो आपको ढूंढने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। और मुझे याद आ गया कि मैंने कल जो आपसे रिक्वेस्ट की थी, तो बहुत सारे लोगों ने मुझे पिक्चर्स भेजी हैं। तो मैंने उनको ऐसे सेव तो किया है। मैं देखता हूँ अगर मैं उनको शेयर कर सका, क्योंकि टाइम भी बहुत थोड़ा है। लेकिन मैं शुक्रगुजार हूँ आप लोगों ने की है फेसबुक पे, आप उसको देख सकते हैं। मुकद्दस लूका का अंजीली बयान, उसका 15 बाब 11 से 32 आयत तक, सफर नंबर 70 पर है जी उर्दू की बाइबल में। गॉस्पेल ऑफ सेंट ल्यूक चैप्टर 15 वर्स 11 to 32। आइए खुदाम का पाक कलाम सुनते हैं। यूं लिखा है लूका उसका 15 बाब उसकी 11 आयत से। खुदाम के पाक कलाम पर ध्यान दीजिए। फिर उसने कहा कि किसी शख्स के 2 बेटे थे। उनमें से छोटे ने बाप से कहा, आए बाप, माल का जो हिस्सा मुझको पहुंचता है मुझे दे दे। उसने अपना माल मता उन्हें बांट दिया। और बहुत दिन ना गुजरे कि छोटा बेटा अपना सब कुछ जमा करके दूर दराज मुल्क को रवाना हुआ और वहां अपना माल बदचलनी में उड़ा दिया। और जब सब खर्च कर चुका तो उस मुल्क में सख्त काल पड़ा और वो मोहताज होने लगा। फिर उस मुल्क के एक बाशिंदा के यहां जा पड़ा।
उसने उसको अपने खेतों में सूअर चराने भेजा और उसे आरजू थी कि जो फलियां सूअर खाते थे उन्हीं से अपना पेट भरे, मगर कोई उसे ना देता था। फिर उसने होश में आकर कहा, मेरे बाप के कितने ही मजदूरों को अफराज से रोटी मिलती है और मैं यहाँ भूखा मर रहा हूं। मैं उठकर अपने बाप के पास जाऊंगा और उससे कहूंगा, आए बाप, मैं आसमान का और तेरी नजर में गुनहगार हुआ, अब इस लायक नहीं रहा कि फिर तेरा बेटा कहलाऊं, मुझे अपने मजदूरों जैसा कर ले। बस उठकर अपने बाप के पास चला। वो भी दूर ही था कि उसे देखकर उसके बाप को तरस आया और वो दौड़कर उसको गले लगा लिया और बोसे लिए। बेटे ने उनसे कहा, आए बाप, मैं आसमान का और तेरी नजर में गुनहगार हुआ, अब इस लायक नहीं रहा कि फिर तेरा बेटा कहलाऊं। बाप ने अपने नौकरों से कहा, इससे अच्छा जामा जल्द निकाल कर उसे पहनाओ, उसके हाथ में अंगूठी और पांव में जूती पहनाओ, और पले हुए बछड़े को लाकर ज़िबा करो ताकि हम खाकर खुशी मनाएं, क्योंकि मेरा ये बेटा मुर्दा था, अब जिंदा हुआ, खो गया था, अब मिला है। बस वो खुशी मनाने लगे। लेकिन उसका बड़ा बेटा खेत में था। जब वो आकर घर के नजदीक पहुंचा तो गाने बजाने और नाचने की आवाज सुनी और एक नौकर को बुलाकर दरियाफ्त करने लगा, ये क्या हो रहा है? उसने कहा, तेरा भाई आ गया है और तेरे बाप ने पला हुआ बछड़ा ज़िबा कराया है, क्योंकि उसे भला चंगा पाया। वो गुस्से हुआ और अंदर जाना ना चाहा, मगर उसका बाप बाहर जाकर उसे मनाने लगा। उसने अपने बाप से जवाब में कहा, देख, इतने बरसों से मैं तेरी खिदमत करता हूं, कभी तेरी हुक्म अदुली नहीं की, मगर मुझे तूने कभी एक बकरी का बच्चा भी ना दिया कि अपने दोस्तों के साथ खुशी मनाता। लेकिन जब तेरा ये बेटा आया जिसने तेरा माल मता कस्बे में उड़ा दिया, तो उसके लिए तूने पला हुआ बछड़ा ज़िबा कराया। उससे कहा, बेटा, तू तो हमेशा मेरे पास है और जो कुछ मेरा है वो तेरा ही है, लेकिन खुशी मनाना और शादमान होना मुनासिब था, क्योंकि तेरा ये भाई मुर्दा था, अब जिंदा हुआ, खोया हुआ था, अब मिला है। खुदावन के जिंदा पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदावन की बरकत हो। आमीन। आइए दुआ मांगे। प्यार से भरे खुदावन, तेरा शुक्र करते हैं तेरे मुंह की बातों के लिए, इन अच्छी आयात के लिए, तेरे मौतबर कलाम के लिए, जो जिंदगी बख्श कलाम है, जो बंद बंद और गुदे गुदे में असर करता है, शहद से ज्यादा मीठा है, सोने और चांदी से ज्यादा कीमती है। खुदावन, हम इस पाक कलाम की बरकत के लिए तेरा शुक्र करते हैं, तेरे पाक रूह के लिए तेरा शुक्र करते हैं, तेरे लोगों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। तेरा खुदावन हमें सिखा, क्योंकि तू उस्ताद कामल है। अपने लोगों को बड़ी बरकत देना, यीशु के कादर नाम में, आमीन। बहुत दफा हमने इस वेद को पढ़ा होगा, सुना होगा। एक बार मैं जब इस तमाम वेद को देख रहा था, इसका जो पंजाबी का मुझे जब पंजाबी में प्रोग्राम करता था रेडियो पे, तो उसके लिए मैंने जो इसका मजमून चुना था बड़ा खूबसूरत था और बड़ा लोगों ने उस बात को पसंद किया। आई विश आई शुड कैरी ऑन पंजाबी जो लैंग्वेज में जो प्रोग्राम है, लेकिन वक्त इजाजत नहीं देता। तो उसका जो मैंने जो थीम रखा था, मुसरो बेटा, उसके बारे में बात करनी है। तो उसका जो पंजाबी का जो मैंने टाइटल चुना था वो था जाड़ू पुत्र जिसने अपने माँ बाप को उससे कहा कि दो जी मेरा पैसा दो, मैं आपके साथ नहीं रहना चाहता। उसने सारा माल मता जो है उजाड़ दिया। तो बड़ा अच्छा जो लफ्ज मुझे लगा, तो जाड़ू पुत्र।
تو اس میں نے جب ٹیچ کیا تو خدا نے بڑی برکت دی. کل ہم نے ایک جو سلسلہ جس کو ہم نے ہاف وے چھوڑا تھا تبدیلی کے بارے میں, اور ہم نے اس کے لیے دیکھا تھا کہ جب ہم تبدیل ہونا چاہتے ہیں اس میں کیا رکاوٹیں ہوتی ہیں اور کیسے ہم نے اپنے آپ کو تبدیل کرنا. یہ سارے جو اس مضمون سے ریلیٹڈ جو کوشچن ہیں یہ ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں. تو کل میں نے آپ سے ایک بڑی خوبصورت مثال جو شیئر کی تھی کہ ہاتھی جو ہوتا ہے وہ اتنا قدور ہوتا ہے اور اتنا قوت والا ہوتا ہے, لیکن ایک چھوٹی سی چین اس کو باندھ دیا جاتا ہے اور وہ زنجیر سے رہائی نہیں پاتا. تو ہم نے سیکھا تھا کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں جی بڑے عرصے سے میں جو ہوں اس مصیبت میں ہوں اور میں اس علت میں پڑا ہوں اور میں اس سے نکل نہیں پاتا, اور وہ شل ہو چکے ہیں. میں تھوڑا سا جسٹ وانٹ ٹو ریکلیکٹ اوور مائنڈ کہ کل ہم نے کیسے کہا تھا کہ ہم اس کو کنٹینیو کر سکیں, اور پھر ہم سوچتے ہیں کہ یہ میری شناخت بن چکی ہے. جو لوگ دیکھیں, جو لوگ فیمس ہو جاتے ہیں کسی بھی وجہ سے, تو کہتے ہیں نہیں جی اب میں اس سے باہر نہیں آ سکتا. مجھے جو جان لیور ہے ان کی جو ٹیسٹمنی ہے بڑی اچھی لگتی ہے کہ ہی از اے فیمس انڈین جو کامیڈین ہے. تو انہوں نے بتایا کہ جب وہ فلموں میں کام کرتے اور جب لوگوں کے لیے وہ دعا بھی کرتے تھے تو لوگ حیران ہوتے تھے کہ ہاؤ کم, اور پھر آہستہ سے لوگ ان کے پاس آنا شروع کی. زندگی جو تبدیل ہوئی, ان کا بیٹا جو اس کو خدا نے شفا دی. تو بعض کو لوگ کہتے ہیں یہ میری آئیڈینٹی ہے, میرا یہ ٹائٹل ہے, اور اگر میں یہ سب کچھ کروں گا تو لوگ کیا سوچیں گے. تو وہ اس بات سے جو ہے نا وہ اجتناب کرتے ہیں, ایبسٹینٹ ہوتے ہیں. تو ہمیں اس چیز کے لیے, اس کی تبدیلی کے لیے ہمیں اپنے اسٹیٹس کی, اپنے جو اپنی آئیڈینٹی ہوتی ہے اس کی ہمیں قربانی دینا پڑتی ہے. ابلیس جو ہے اس کے بارے میں دیکھا تھا کہ وہ ڈسکریج کرتا ہے کہ نہیں دس از ناٹ پاسبل. تو ایک بات جو ہم نے اس کو دیکھی تھی کہ لوگوں کی جو اوپینین ہوتی ہے, جو اپوزیشن ہوتی ہے, اس کو ہم بڑی امپورٹنٹ دیتے ہیں. یار لوگ کیا کہیں گے, اور ہم گھبراتے ہیں, تھریٹ کرتے ہیں لوگ ہمیں کہ نہیں اگر آپ نے ایسا کیا تو یہ ہو جائے گا. اب اپنی دیکھیں جو لوگ کنورٹ ہوتے ہیں اور خدا کو قبول کرتے ہیں ان کے لیے بڑی مشکل ہوتی ہے, اور وہ جب اپنے کمفرٹ زون سے نکلتے ہیں اور ان کو کتنے مسائل جو ہیں وہ درپیش ہوتے ہیں. تو آج ہم دوسرے بھاگ میں ہیں, دوسرے ایپیسوڈ میں ہم اس بات کو دیکھیں گے کہ اس تبدیلی کے لیے کون سی چیزیں جو ہیں وہ ریکوائرڈ ہیں. تو میں اس محدود وقت میں اس بات کو کوشش کروں گا اس کو کنکلوڈ کیا جائے, اور پھر ہم جو باقی کی جو ایلیمنٹس ہیں, اس کے جو شرائط ہیں, ان کو کل ہم دیکھیں گے. ابھی ہم نے ایک خوبصورت ورد خدا کے پاک کلام میں سے جو تلاوت کیا ہے, مقدس لوکا کا انجیلی بیان, اس کا 15 باب 11 سے 32 آیت. اس میں ایک ڈرامہ آپ کہہ لیں کہ اس کے جو کردار ہیں, ایک باپ ہے اور اس کے 2 بیٹے ہیں, اور بیٹا جو ہے وہ چھوٹا بیٹا آ کے کہتا ہے کہ جو میرا حصہ بنتا ہے وہ مجھے دے دے, باپ جو کچھ میرا مال بنتا ہے مجھے دے دے. اب تھوڑا سا ہم اس کلچر کو بھی آج تھوڑا سا دیکھیں گے, جس کلچر میں یہ تعلیم جو ہے وہ دی گئی. تو جب باپ سے یہ تقاضا کیا جاتا کہ جی میرا جو میراث کا حصہ ہے مجھے دے دے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بیٹا ہے he was giving impression to his dad that you are no more, you are dead. کیونکہ عام طور پر جو میراث کا جو حصہ ہے وہ مرنے کے بعد بانٹا جاتا کہ جس کا جو شیئر ہے وہ اس کو دے دیا جائے. لیکن آپ اس نوجوان لڑکے کو دیکھیں کہ ابھی اس کا باپ زندہ ہے, لیکن وہ کہہ رہا ہے کہ جی جو میرا حصہ بنتا ہے وہ مجھے دے دے, I don't want to live anymore with you. اور وہاں پر اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ نوکر چاکر تھے, اچھا گھر تھا, لیکن وہ کہتا کہ نہیں جی میں رہنے چاہتا, رانگ چوائس. تو وہ کہتا کہ نہیں, وہ جو سہولیات اس کو میسر تھی, جو کمفرٹ اس کو اویلیبل تھی, he don't want to enjoy that. وہ کہتا نہیں جی میں جانا چاہتا ہوں, میں اس ریلیشن شپ کو وہ امپورٹنس نہیں دیتا, اس کمفرٹ کو, اس گھر کو وہ اہمیت نہیں دیتا, اور اپنا شیئر لے کے وہ چلا جاتا ہے. اب آگے چل کر ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ جب وہ گھر سے جاتا ہے اور اپنا سارا مال متا جو ہے وہ کسبیوں میں اڑا دیتا ہے, اپنے دوستوں کے ساتھ جو روپے پیسے کو ضائع کر دیتا ہے. مینٹرشپ جو ہے وہ بڑی ضروری ہے فار دا سیک آف چینج, فار دا سیک آف یور اسپرچل گروتھ. میں نے آپ کو اس کہا تھا کہ جب موسیٰ جو ہے
وہ پہاڑ پر گیا اور اس کو تھوڑی دیر لگ گئی، تو جو لوگ تھے انہوں نے بچڑا بنایا اور اس کی جو عبادت ہے وہ کرنا شروع کر دی. تو نے ہارون کے ساتھ مل کر وہ سونا اکٹھا کیا، اور جب موسیٰ واپس آیا تو اس نے دیکھا کہ لوگ جو ہیں وہ اس کے گرد ناچ رہے ہیں، ڈانس کر رہے ہیں اور اس کی ورشپ کر رہے ہیں. In the absence of your father, in the absence of the leadership, there's a great danger. Or when this young man, he was away from his dad, he was away from his home, he was all alone. وہ اکیلا تھا، اور شیطان جو ہے وہ ہمیں اکیلا کر دیتا ہے. خدا یسوع مسیح جو ہے، دیکھیں جب وہ ان کو آزمایا گیا اور جب وہ پہاڑ پر تھے تو ابلیس ان کا he was alone. تو ابلیس جو ہے وہ یہ طریقہ کار استعمال کرتا ہے کہ وہ ہمیں اکیلا کر کے تو پھر وہ ہمیں جو تنگ کرتا ہے، ہمارے لیے آزمائشیں جو ہے پیدا کرتا ہے. تو وہ چاہتا ہے کہ ہمارے اور باپ کے درمیان جو ایک گلف آ جائے، ایک خلیج آ جائے، کیونکہ خدا پاک ہے، وہ گناہ کو دیکھ نہیں سکتا. تو ابلیس خدا کا تو کچھ نہیں کر سکتا نا، تو وہ جو اس کی کریشن ہے، جو اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، ان کو سپوائل کرتا ہے. جیسے آدم اور حوا کو اس نے سپوائل کیا اور پھر وہ ننگے ہو گئے اور گناہ ان کی زندگی میں آ گیا، انہوں نے خدا کی نافرمانی کی. تو یہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جو کچھ اس کے پاس تھا سب خرچ کر چکا اور اس ملک میں سخت کال پڑا اور محتاج ہونے لگا. اب یو کین سی دا میزری آف دس ینگ مین کہ وہ اس کو ہی ہیونگ دا ڈیزائر، اس کے اندر یہ خواہش تھی، بھوک تھی کہ جو پھلیاں سور کھاتے ہیں وہی کھا لیں. اب تھا وہ اب دیکھیں اس ماحول میں جو یہودی ہیں وہ سور کو ناپاک جانتے، اور اب یہاں تک وہ ڈی گریڈ ہو گیا، سیگریگیٹ ہو گیا کہ اس نے علیحدگی اختیار کر کے باپ سے دور جا کر تو وہ کام جس کو یہودی گناہ سمجھتے تھے، اس کو انسلٹ سمجھتے تھے، اس نے وہ کام کیا، تو سوروں کے ساتھ رہنا شروع کر دیا. اور نہ صرف یہ بلکہ وہ پھلیاں، وہ خوراک جو سور کھاتے تھے وہ کھانے کو تیار تھے، لیکن کوئی اس کو دیتا ہی تھا. تو جب ہم خدا سے دور ہو جاتے ہیں، دس از اور چوائس، یہ ہماری اپنی چوائس ہے. یہ بڑا اچھا ورد ہے، میں اس کو ضرور کسی اور وقت میں اس کے بارے میں جو باقی جو تماثیل ہیں جس میں بھیڑ کے بارے میں ہے کہ جو چرواہا ہے وہ 99 کو چھوڑ کر ایک کو ڈھونڈنے جاتا ہے، اور وہ جس کے درم جو ہے وہ گم گیا تو اس کو ڈھونڈتی ہے. تو یہاں پر دیکھیں یہ چوائس ہے اور یہ اس کی اپنا چناؤ تھا. انسان دو طرح سے جو ہے نا وہ کسی چیز کو وہ کھو دیتا ہے. ایک تو ہوتی ہے کہ جس کو کہتے ہیں فولشنس، اپنی بیوقوفی کی وجہ سے، یا حادثاتی طور پر. اگر آپ اپنا جو آپ کا جو مال متاع ہے، یا تو آپ اپنی بیوقوفی کی وجہ سے آپ اس کو کھو دیتے ہیں، غلط چوائس کی وجہ سے آپ غلط لوگوں کے ہاتھوں میں پڑ جاتے ہیں، غلط لوگوں کی جو رائے ہے، اوپینین ہے، وہ آپ لیتے ہیں، اس کو اپنے اوپر امپوز کر لیتے ہیں. جی میرا دوست ہے، اس نے مجھے یہ مشورہ دیا ہے کہ تم یہ بزنس کرو، تمہیں کوئی نقصان نہیں ہوگا. تو یہ ہماری چوائس ہے. دوسرا ہوتا ہے کہ حادثاتی طور پر آپ کسی چیز کو چوری کر لیتا ہے، گر گئی چیز کوئی، تو یہ حادثاتی طور پر نہیں تھا، یہ اس کی چوائس تھی کہ اس نے خود کہا کہ نہیں، جو میرا مال بنتا ہے مجھے دے دے، اور جا کر وہ سارا مال جو ہے اس نے کسبیوں میں اڑا دیا، دوستوں میں جو ہے وہ خرچ کر دیا. اب وہاں پر وہ اس کو یہ احساس ہوتا ہے تبدیلی کے لیے جو پہلی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ ہے ریئلائزیشن. In your situation, if you are away from God, if you are miserable, if you are suffering, if you are in a trouble, so the first thing is you need to understand, you need to realize. آپ اپنے سینسز میں آنے لکھا کہ وہ ہوش میں آیا اور اس نے اس بات کا احساس کیا کہ میرے باپ کے گھر میں جو نوکر ہیں وہ افراد سے کھانا کھاتے اور میں یہاں بھوکا مر رہا ہوں. If you made a mistake, this is the time to realize. آپ کو ریئلائزیشن جو ہے، احساس گناہ جو ہے وہ بڑا ضروری ہے. آپ کو گناہ کا احساس کرنا چاہیے. بہت دفعہ لوگ جو ہیں وہ احساس ہی نہیں کرتے اور وہ تبدیلی کی جانب بڑھتے نہیں ہیں، سوچتے نہیں ہیں. اور اس زندگی میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں نوجوان مصر بیٹے کی زندگی میں کہ اس نے احساس کیا کہ میں نے غلط کیا ہے، اور میرے باپ کے گھر میں جو ہے لوگ جو ہیں وہ کس طریقے سے لطف اندوز ہو رہے ہیں، اچھی خوراک کھاتے ہیں، اچھا لباس پہنتے ہیں، and they are living comfortably، اور میں یہاں پر ایک میزریبل زندگی جو ہے اس کو بسر کر رہا ہوں. سچائی، ٹروتھ،
खुदावंद का पाक कलाम यूहन्ना के इंजीली बयान में हम इस बात को बड़े खूबसूरत देते हैं। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि राह और हक और जिंदगी मैं हूं, यूहन्ना का इंजीली में उसका 14 बाब। तो जो कलाम हमें सिखाता है कि तुम सच्चाई से वाकिफ हो तो सच्चाई तुम्हें आजाद करेगी। सच्चाई क्या है? खुदावंद यीशु मसीह है। तो खुदावंद से वाकफियत जो है वो बड़ी, उसको ही अंडरस्टैंड कि वो कौन है, उसका बाप कौन है। हमें तब्दीली के लिए ना सिर्फ रियलाइज करना है, एहसास करना है, बल्कि हमें सच्चाई से वाकिफ होना है। सच्चाई क्या है? वी आर डिफरेंट फ्रॉम द वर्ल्ड। हम दुनिया के जो दूसरे लोग हैं उनसे मुख्तलिफ हैं। वी आर नॉट सुपर ह्यूमन बीइंग बट वी आर द चिल्ड्रन ऑफ गॉड। हम आज इस बात को भी देखेंगे कि ना सिर्फ हमने अपने आप को तब्दील करना है बल्कि हमने दुनिया को भी तब्दील करना है। लेकिन अगर हम खुद ही तब्दील नहीं हो रहे, अगर हम खुद सूरों के साथ फलियां खा रहे हैं, इफ वी आर लिविंग मिजरेबली, हाउ वी कैन चेंज द वर्ल्ड? तो तीसरी जो इसमें बात है, ना सिर्फ रियलाइजेशन, नोइंग द ट्रूथ, द थर्ड पॉइंट इज व्हिच इज आल्सो वेरी वाइटल, व्हिच इज वी हैव टू हैव ए करेज। ईमान की कुव्वत हमारे अंदर होनी चाहिए, जुर्रत होनी चाहिए। वो वहां नहीं बैठा रहा, he took the step of faith। उसने उस जगह को छोड़ा और ईमान के वसीले वो अपने बाप के पास आया और वहां पर आके उसने कन्फेस किया, इकरार किया। ना सिर्फ रियलाइज करना है बल्कि हमें कन्फेस करना है। इकरार गुनाह, अपने गुनाह का, अपनी गलतियों का हमने अपने बाप के सामने इकरार करना है। और उसने आके कहा कि बाप, मैं आसमान का और तेरी नजर में गुनाहगार हुआ, अब इस लायक नहीं रहा कि फिर तेरा बेटा कहलाऊं। एंड यू कैन सी द लव ऑफ डैड, बाप का प्यार जो है उसको देखें। ही इज नॉट गोइंग इनटू दैट आर्गुमेंट, जजमेंट, वो कोई नहीं, देयर इज नो सच जजमेंट। अब जो मसीह यीशु में है उन पर सजा का हुक्म नहीं है, वो मौत से निकलकर जिंदगी में दाखिल हो गए हैं। रोमियो के खत में पौलुस रसूल हमें ये यकीन दहानी कराता है, there is no condemnation, we are not under the judgment when you are confessing your sin in the presence of God। और वो बाप उससे आर्गुमेंट नहीं करता, उसको डिग्रेड नहीं करता, उसको जो है वो ह्यूमिलेट नहीं करता। और तूने सारे पैसे ले गया था, तूने ये कर दिया, तूने वो कर दिया। कहता है बेटा जो कुछ मेरा है वो तेरा है। कहता है आ जाओ। और हम देखते हैं कि देयर इज अ सेलिब्रेशन। जब एक तौबा करता है इंसान तो आसमान पर सेलिब्रेशन होती है, फरिश्ते वहां पर खुशी मनाते हैं। और यहाँ पर हम देखते हैं कि उसके लिए जो है वो हुक्म किया जाता है। बाप अपने नौकरों को कहता है कि अच्छे से अच्छा जामा जल्द निकाल कर उसे पहनाओ और उसके हाथ में अंगूठी और पाँव में जूती पहनाओ। हाँ, अंगूठी, हाँ जी। ये एक देखिए फिर वो कल्चर की बात आ जाती है। तो इन द ज्यूइश कल्चर दैट वाज अ सिंबल ऑफ अथॉरिटी। जो अंगूठी होती थी ये एक इख्तियार की अलामत होती थी, उस पर मोहर होती थी और ये एक बड़े ऑनर की बात होती थी। दूसरी बात ये थी कि ये एक आइडेंटिफाई, आप कह लें कि आइडेंटिटी होती थी उसकी। ना सिर्फ ये अथॉरिटी होती थी बल्कि ये एक शनाख्त भी होती थी कि ये जो शख्स है जिसने ये अंगूठी पहनी हुई है ये कौन से खानदान से है और इसका ताल्लुक किसके साथ है, ये किसका बेटा है, इसका ताल्लुक कौन से कबीले से है, कौन से खानदान से है। और ना सिर्फ ये एक अथॉरिटी की, आइडेंटिटी की अलामत थी बल्कि ये एक्सेस भी आपको देती थी। आपको एक्सेस होती थी कि आप उस अंगूठी को दिखाकर आप महफिल में उस जगह पर आप पास ये इख्तियार होता कि आप उसको इस्तेमाल कर सकते थे। तो बाप उसको एक नई शनाख्त फिर देता है कि अब तो मेरा बेटा है, तू खो गया था अब मिला है। और उसको अंगूठी पहनाई जाती है, उसको इख्तियार दिया जाता है कि यू कैन वर्क एज यू वाज वर्किंग बिफोर दैट, यू कैन गो एनीवेयर विद दिस अथॉरिटी एंड विद दिस पावर। खुदावंद हमें ये इख्तियार देता है। जब हम उसके ले पालक बेटे और बेटियां बन जाते हैं, जब हम उसको कबूल करते हैं और पाँव में जूती पहना हो, ये भी रिकॉन्सिलिएशन की एक अलामत है, एक दोबारा मिलने की एक बड़ी खूबसूरत अलामत है। गेट रेडी फॉर द न्यू
phase, new work. جیسے میں نے بتایا کہ نہ صرف ہمیں اس خوشی کو اس سے لطف اندوز ہونا ہے، بلکہ ہم نے جو دوسرے لوگ ہیں ان کو بھی تبدیل کرنا. خدا ان کے پاک کلام میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ تم زمین کا نمک ہو، تم دنیا کا نور ہو. پہاڑی آواز میں خداوند نے بڑی خوبصورت یہ باتیں ہمیں سکھائی ہیں. تو عزیزو، اگر ہمارے اپنے اندر روشنی نہیں ہے، if there is no saltness in us، اگر ہمارے اپنے اندر نمکینی نہیں ہے، if we don't have such capacity, potential to preserve the world, it's useless. تو تبدیلی ہمارے اندر جب تبدیلی آتی ہے it should be visible، اور وہ تبدیلی ایسی ہونی چاہیے جس میں آپ دوسروں کو محفوظ کر سکیں، دوسروں کو بچا سکیں، دوسروں کے لیے آپ روشنی کا مینار بن سکیں. That's a reality of life. And we have to face that reality that we are different. We are the children of God. We are the salt of the earth and we are the light of the world. اور باپ کہتا ہے خوشی مناؤ، celebration. There will be a celebration. جب آپ توبہ کرتے ہیں، توبہ کا مطلب turning back، مڑ جانا، پرانی زندگی سے منہ پھیر لینا. اس نے پرانی زندگی سے منہ پھیر لیا، واپس نہیں جانا، پھر اپنی پرانی زندگی کی طرف دوبارہ نہ جائیں. پترس اپنے خط میں یہ کہتے ہیں کہ نلائی ہوئی سورنی جو ہے وہ دلدل کی جانب جاتی ہے اور کتا جو ہے وہ اپنی قے کی جانب. Once you had that experience of reconciliation, of new birth, experience of resurrection، مردوں میں سے جی اٹھے، یہ جو لفظ استعمال کیے گئے ہیں، it's a kind of new resurrection. یہ مردہ تھا، بظاہر وہ زندہ تھا لیکن وہ روحانی طور پر مردہ تھا، اور باپ کہتے ہیں اب زندہ ہوا ہے، کھو گیا تھا اب ملا ہے. لیٹس سیلیبریٹ، آئیے خوشی منائیں. اب یہاں پر جو تیسرا کریکٹر ہے اس کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ بھائی ہے، کہنے کو وہ بھائی ہے، بٹ وہ بودر نہیں کر رہا، گھر پہ بھی نہیں ہے. باپ تو انتظار کر رہا ہے، ٹھیک ہے، وہ کھڑا ہے وہاں پر اور انتظار کر رہا ہے، اور بھائی اپنی دنیا میں مگن ہے. اس کو نہیں پتا کہ میرا بھائی کدھر گیا ہے، میں اس کے پیچھے جاؤں، اس کو ڈھونڈوں. باپ تو پریشان حال ہے، وہ دروازے پہ کھڑا ہوا راہ کی طرف دیکھ رہا ہے کہ میرا بیٹا کب آئے گا. اور لکھا ہے کہ وہ باہر تھا اور آ کر تو اس کو جب گھر کے نزدیک پہنچا تو گانے بجانے اور ناچنے کی آواز سنی. کہتے ہیں what's going on؟ یہ کیا ہو رہا ہے جی میرے گھر میں؟ اگنورنٹ، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میرا بھائی جو ہے وہ اس کو زندگی مل گئی ہے، وہ جی اٹھا ہے، وہ واپس آ گیا ہے. rather celebrating, he was very annoyed, very angry with his dad. اور جو آپ دیکھیں کہ وہ کہتا ہے کہ میں اتنے برسوں سے تیری خدمت کر رہا ہوں اور تو نے مجھے کبھی بکری کا بچہ بھی نہیں دیا. سرونگ ود دا مائنڈ سیٹ آف سلیو، غلامی کی حالت میں، غلامی کی سوچ کے ساتھ باپ کی خدمت کرنا کہ میں اس لیے خدمت کروں کہ مجھے کچھ ملے گا. اور وہ آ کر تو باپ کے ساتھ آرگومنٹ کرتا ہے، حالانکہ مال اس کا ہے، جانور اس کے ہیں، نوکر اس کے ہیں، وہ باپ ہے، مالک ہے، وہ اپنے روپے پیسے جو چاہے کر سکتا ہے. تو بیٹا بجائے کہ وہ اس دعوت میں شامل ہوتا، غلامانہ جو روح سے وہ خدمت کر رہا ہے، وہ باپ سے کہتا ہے کہ جی تو نے مجھے کبھی کوئی میری فیور نہیں کی، مجھے فیور نہیں دی. اور باپ پھر بھی اس سے پیار کرتا ہے، اس کو جا کر باہر مناتا ہے کہ آ جا یار، چھوڑ، غصہ نہ کر، دیکھ یہ میرا بیٹا، تو ہمیشہ میرے ساتھ ہے، یہ تو مر گیا تھا اب زندہ ہوا ہے، تجھے خوشی کرنا چاہیے تھی، شادمان ہونا چاہیے. In the end, I just want to relate this parable with the Jewish and Gentiles setup. کہ یہودی یہ کہتے ہیں کہ we are the chosen nation. خداوند تو نے ہمیں بلایا، ہمارے باپ ابراہیم کو بلایا، ابراہیم ہمارا باپ ہے اور ہم اسپیشل ہیں، آپ صرف ہمارے مسایہ ہو. Gentiles, they got no right to call you Abba Father. ان کو یہ حق ہی نہیں ہے
لیکن باپ آیا, اسے جسم اختیار کیا, اس نے پہلے تو ان کو نجات کا پیغام دیا, لیکن جب اس کے اپنوں نے اسے قبول نہ کیا تو اس نے پھر عالمگیر نجات کا پیغام جو دے دیا. ہم جو خدا سے دور تھے, خداوند نے ہمیں گلے لگایا, ہمیں نجات کی شادمانی دی, ہمیں انگوٹھی پہنائی, ہمیں راست بازی کا خلت پہنایا, جیسے اس مصر بیٹے کو لباس پہنایا گیا. خدا ان کو بھی نہیں چھوڑتا. جو یہودی ہم سے بھی خدا پیار کرتا ہے, بلا شبہ وہ غیر قوموں کو اچھا نہیں سمجھتے, لیکن خداوند God is trying to make them realize that we are all his creation, his children, and the time will come when we'll be together in heaven, جہاں پر ہم سب اکٹھے ہوں گے, کیونکہ خداوند ان سے پیار کرتا ہے, خداوند کے چنے ہوئے لوگ ہیں. خداوند آپ سے اور مجھ سے, ہم جو غیر قوم تھے, خداوند نے ہمیں ان سے چن لیا, اپنے خاندان میں شامل کیا, اور ہم اس کے بیٹے اور بیٹیاں کہلائے. خداوند آپ سے اور مجھ سے بھی ایسے ہی پیار کرتا ہے. عزیزو, یہ وہ خاص عوامل ہیں, ریکوائرمنٹس ہیں, اصول ہیں جن کو آپ نے اپنانا ہے. فرسٹ آف آل, یو نیڈ ٹو ریئلائز دیٹ یو آر سینر, you made a mistake, you need to come back to your dad, you have to face the truth, and then you have to have a courage. آپ کے اندر ایمان کی مضبوطی ہونی چاہیے, جرأت ہونی چاہیے. بعض کا لوگ ریئلائز تو کرتے ہیں لیکن کنفیس نہیں کرتے, وہ اقرار ہی نہیں کرنا چاہتے, وہ کہتے ہیں میں ٹھیک ہوں. ریئلائز کرتے ہیں, ہاں ٹھیک ہے میں غلط کر رہا ہوں, لیکن اتنی اخلاقی جرأت نہیں ہوتی کہ وہ خداوند کے قدموں میں آئیں اور اپنے گناہوں کا اقرار کریں. اور تیسری بات جو سب سے لازم ہے, اور اس بیٹے مصر بیٹے کی زندگی میں دیکھتے ہیں, تو پھر واپس نہیں گیا, ناٹ ٹرننگ بیک. پھر آپ گناہ کو ترک کر دیں, نہ صرف ریئلائز کریں, نہ صرف آپ اس کو آپ کنفیس کریں, بٹ یو نیڈ ٹو لیو دیٹ سن. آپ لوگوں کو پھر واپس پرانی زندگی کی طرف نہیں جانا ہے. اور پھر یہ ہے کہ آپ کو دوسروں کے بارے میں بھی سوچنا ہے, ان کو بھی بچانا ہے, ان کی بھی فکر کرنی ہے. اس بڑے بیٹے کا رویہ نہ اپنائے. وہ کہتا تیرا بیٹا, وہ یہ نہیں کہتا میرا بھائی, تیرا بیٹا جو آج آیا ہے اور تو نے اس کے لیے سب کچھ کیا ہے. وہ یہ نہیں کہتا کہ میرا بھائی, تیرا بیٹا. دیکھیں 30 آیت میں, لیکن جب تیرا یہ بیٹا آیا جس نے تیرا مال متا قسمیں اڑا دیا, تو اس کے لیے تو نے پلا ہوا بچڑا ذبح کرایا. باپ ججمنٹ نہیں کر رہا. باپ نے اس کو نہیں کہا کہ تو نے میرا مال سارا اجاڑ دیا, اب تو آیا دیکھ اپنی حالت دیکھ. No, there is no condemnation. But here you can see the judgmental spirit of this young lad. وہ کہہ رہا تیرا بیٹا جس نے یہ کیا, جس نے وہ کیا. خداؤں کی شکرگزاری نہیں کرتا, باپ کی شکرگزاری نہیں کرتا, خوش نہیں ہوتا, بلکہ وہ دوسروں کی عدالت کرتا ہے. بہت دفعہ ہم بھی ایسا ہی رویہ اپناتے ہیں. وہ خداؤں دیکھو یہ تو یہ کر رہا تھا, اس نے آج تک یہ, جیسے پالوس رسول کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ مسیحوں کو پکڑتا اور وہ قید میں ڈالتا تھا. اور اس دور میں کلیسیائیں جو ہیں, شاگرد جو ہیں, وہ یقیناً سے بڑے نالاں ہوں گے, غصے ہوں گے کہ یار یہ بندہ جو ہے یہ بڑا تنگ کیا ہوا ہے. لیکن جب اس نے خداؤں کو قبول کیا دمشق کی راہ پر, اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو شاگرد تھے وہ اس کی جو کالنگ تھی, جو رسالت تھی, اس کو قبول نہیں کرتے تھے. رسول خط میں پڑھے ہم, تو وہ اس کو رسول ماننے کے لیے تیار نہیں تھے. اور پالوس کہتا ہے کہ میں ادھورے دنوں کی پیدائش ہوں. خداوند نے اگر آپ جھوٹے مسیح نے آپ کو جب وہ زمینی زندگی میں تھے اگر آپ کو چنا ہے, تو کہتا ہے کہ وہی زندہ خدا جس نے مجھے دمشق کی راہ پر چنا ہے, جب میں وہاں پر جا رہا تھا تو اس نے مجھے کہا کہ تو غیر قوم میں میرا چناؤ وسیلہ ہوگا. سو there was a conflict, there was an argument. There is a school of Pavilion جو کہ اس بات کے بڑے اسٹرانگ فیور میں ہے کہ وہ رسول تھا. لیکن بہت سارے ایسے لوگ ہیں, بہت سے تھیولوجین ہیں جو اس کو رسول ماننے کے لیے اس دور میں بھی نہیں تیار نہیں تھے, جبکہ اس کے 13 خطوط ہیں نئے تمام. تو آج بھی بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں لیکن اس کی زندگی کل کیسی تھی. وہ عام طور پر کہتے ہیں جی 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی ہے نا, تو لوگ ایسے جج کرتے ہیں. وہ دیکھو جی یہ جی پہلے ایسے تھا, اب بڑا بھگت بن گیا جی, بڑا دعائیں کرتا ہے جی, بڑے جی. ہم دوسروں کو جج کرنا شروع کر دیتے ہیں. خداوند ہمارے گناہوں پر نگاہ نہیں کرتا, خدا ہمارے گناہوں کو دور پھینک دیتا ہے.
हमें भी दूसरों की अदालत नहीं करना, उनके लिए दुआ करनी है। अगर किसी की जिंदगी मिजरेबल है, आप उसके लिए दुआ करें। अगर कोई रिपेंट करता है, उसको सपोर्ट करें, उसकी मदद करें। ये ना सोचें कि कल ये क्या था और आज क्या है, बल्कि खुदाम के फजल के लिए खुदाम का शुक्र करें जो हम सब के लिए है। खुदावन आप सबको ये तौफीक दे कि आप अपनी और दूसरों की फिक्र कर सकें। हम तीसरे एपिसोड को कल लेकर आगे बढ़ेंगे, जिसमें हम और खूबसूरत बातें सीखेंगे। सो कीप वॉचिंग ब्रेकफास्ट शो बाइबल टीवी ग्लोबल। दूसरों के साथ इस वीडियो को शेयर करें और हमें बताइए कि आपको ये प्रोग्राम कैसा लगता है, तो हम आपके शुक्रगुजार होंगे। आइए हम खुदाम के ज़रूर झुकें और दुआ मांगे, खुदाम की शुक्रगुजारी करें। इफ देयर इज एनी प्रेयर रिक्वेस्ट, मैंने आपसे कहा था कि आप जरूर हमें बताया करें ताकि हम आपके लिए दुआ कर सकें। आज सुबह हम अपनी बहन एल्डर वीनस अल्लाह रखा के लिए दुआ करेंगे, जिनकी बहन खुदावन में सोगी रावलपिंडी में। हम उनके घराने को और उनको खुदावन के सूर याद रखेंगे। और भी जो लोग हमज़दा हैं, हम उनके लिए दुआ करें। जो बीमार हैं, हॉस्पिटल्स में हैं, घरों में हैं, उनके लिए भी हम दुआ करेंगे। आपकी जो भी समस्या है, जो भी प्रॉब्लम है, हम उसको खुदा के सामने रखेंगे। एंड वी नीड टू प्रे फॉर रेवरेंड डॉक्टर मकसूद कामल because he is due to arrive in the UK for our convention and for his convocation। उनकी जो PhD सेकंड PhD है उनकी, उसके लिए वो आ रहे हैं, तो हम उनके वीजा के लिए दुआ करेंगे। और सारे कन्वेंशन के अरेंजमेंट्स के लिए 24, 25 और 26 जून को ये कन्वेंशन है, जिसमें वो मेन स्पीकर हैं, की नोट स्पीकर हैं। और इसके साथ हम अपनी कलीसियाओं को खुदा के जरूर याद करेंगे। और बाइबल टीवी ग्लोबल के लिए हम दुआ करें, खुदा इस काम को और ज्यादा बढ़ाए। और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ ज़िशान के लिए, जो कि पाकिस्तान में हमारे लिए काम कर रहे हैं। इरफान अली हैं, जो कि कनाडा में हमारे साथ इस काम में शामिल हैं। हम दुआ मांगेंगे अपनी बहन रूबी की, जो बहन असिस्टेंट लॉ हैं, उनके लिए, जो कि बीमार हैं, हम उनके लिए दुआ करेंगे। सो आई एम गिविंग यू कपल ऑफ मिनट के, जहाँ पर आप अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट जो है हमें भेज सकते हैं। अगर इसके बाद भी आप भेजना चाहते हैं अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट, तो जो मेरा व्हाट्सएप नंबर है उस पर आप भेज सकते हैं। और जब हम प्रोग्राम कर रहे होते हैं तो प्लीज आप जरूर हमें बताइए करें, ताकि हम आपके लिए दुआ कर। मैं बच्चों के लिए बड़ा खुश होता हूँ जब फ्राइडे को उनका प्रोग्राम होता है। बेटी शाजिया चांद जो है, वो बच्चों का जो फ्राइडे की क्लास जो है, बाइबल की क्लास, आप जरूर अपने बच्चों को बैठाया करें इस क्लास में, क्योंकि संडे स्कूल बहुत सारे चर्चेस में नहीं होता। और इसकी खूबसूरती ये है कि ये इंग्लिश में ये प्रोग्राम होता है, तो आप अपने बच्चों को इनकरेज करें, वेदर यू आर इन कनाडा, अमेरिका और यूके, wherever you are, so you can encourage your children to come and take part in that Friday Bible class। बच्चों के लिए खासतौर पर मैंने इस क्लास को तरतीब दिया है, तो आप उनको जरूर बैठाया करें। और वहां पर जो बच्चे मैं देखता हूँ कि वो एक दूसरे के इतने कंसर्न होते हैं, हम दुआ के लिए कहते हैं, तो हमें भी दिस शुडंट बी एनी हेजिटेशन, हमें एक दूसरे के लिए दुआ करनी है। तो आप जरूर अपने प्रेयर रिक्वेस्ट जो है वो मुझे दिया करें, ताकि हम सब मिलकर जो सुबह सब लोग इकट्ठे होते हैं, हम आपके लिए दुआ कर सकें। तो आइए हम खुदावन के झुकें और दुआ मांगे। खुदावन पा खुदा, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ हो कि तुम्हारी मुनाजात दरख्वास्तों को सुनता और कबूल करता है। ना सिर्फ ये कि प्यारे खुदावन तू हमारी मुश्किलात को हल करता है, बल्कि हमें हिम्मत और ताकत देता है, ताकि हम दूसरों की उनकी मुश्किल में उनकी मदद कर सकें, उनको तेरे पास ला सकें। आज के कलाम के लिए तेरा शुक्र करते हैं। खुदावन हमें ये तौफीक दे कि हम अपने गुनाहों का एहसास करें, इकरार करें और उनको तर्क करें, और प्यारे खुदावन हकीकी तौबा की तरफ बढ़ें। प्यारे खुदावन हम तेरे लोगों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं जो कि इस प्रोग्राम का हिस्सा है। इस वक्त खुदावन हम दुआ करते हैं वीनस की बहन के, उस खानदान के लिए, उस बहन को जिसे खुदावन तूने अपने पास बुला लिया। हम दुआ करते हैं बाजी के लिए और दीगर सारे बहन भाइयों के लिए, बच्चों के लिए, उस गमज़दा खानदान के लिए तूने बड़ी तसल्ली और तशफ़ीयत फरमा। इस वक्त खुदावन हम दुआ करते हैं तेरे बंदा के लिए, रेवरेंड डॉक्टर मकसूद कामल के लिए, जब तो तेरे कलाम को लेकर आ रहे हैं, क्योंकि तेरा कलाम में सिखाता है कि क्या ही खुशनमा है वो कदम जो अच्छी चीजों की बिशारत देते हैं। खुदावन तो तमाम बंद दरवाजों को खोल, उनके वीजा के सारे प्रोसेस को तेरे हाथों में देते हैं, उनके खानदान को तेरे हाथों में देते हैं। खुदा मैं दुआ करता हूँ उनकी बेटी के लिए और अपनी बहन रूबी के लिए कि खुदा उनके साथ हो, और खुदा सारी खिदमत उनके साथ सरगर्म अमल है, खुदा उनकी मदद कर। हम दुआ करते हैं फिर खुदा तमाम बीमारों के लिए जो कि हॉस्पिटल में, घरों बीमार हैं। दुआ करते हैं अपने बुजुर्गों के लिए, बच्चों के लिए जो कि यूनिवर्सिटीज में है, कॉलेजेस में है, जिस किसी भी इंस्टीट्यूशन में है। खुदावन
تو ان کے ساتھ وہ ہر طرح کی خداوند ایسی باتوں سے جو کہ تجھے ناپسند ہے خداوند، جبکہ انسٹیٹیوشنس میں ڈرگ کی پرابلم ہے، سیکچول ایشوز ہیں اور خداوند دیگر کرائمس ہیں، خداوند تو بچوں کو محفوظ رکھ، تیرا دانا ہاتھ ان پر ہے خداوند۔ ہم اپنی چرچ کے بزرگوں کے لیے، مسز برکت کے لیے، مسز سنگھ کے لیے دعا کرتے ہیں خداوند، ان کے ساتھ معزہ کے لیے دعا کرتے ہیں خداوند کہ تو اپنی بندی کو چھو اور ان کی ساری سویلنگ، پاؤں کی ساری تکالیف اور خداوند ساری مشکل تیرے یسوع نام میں دور ہو، اور اے پیر خداوند وہ کہہ سکیں کہ ہم سب تیری تعریف کر سکیں اور کہہ سکیں کہ یسوع نے ہمارے لیے بڑے بڑے کام کیے ہیں۔ بڑی برکت دے، آج کا تمام دن تمہارے ساتھ ہو، اپنے پاک روح سے معمور کر، یسوع کے سندر نام میں ہم یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، جس نے اپنے قصورواروں کو معاف کر تو ہمارے قصور معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، ان کے بادشاہی قدرت و جلال ہمیشہ تک تیرے ہیں، آمین۔ خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے، خداوند آپ کے بدن جان اور روح کی حفاظت کرے، آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا، اور ہمارے خدا مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شفقت اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ ہوتے رہے، آمین۔ جی خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے، اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور خاص طور پر بائبل ٹی وی کے سارے کام کے لیے خداوند کا شکر ہو کہ خداوند اس کو اور زیادہ روز روز بڑھا رہا ہے۔ آپ جب اس چینل کو واچ کرتے ہیں تو جب آپ یوٹیوب پر جائیں اس کے جائیں ضرور، جانا کیا جائیں ضرور، اور اس کو سبسکرائب کریں، آپ کی مہربانی ہوگی تاکہ ہم آئندہ آنے والی ویڈیو جو ہیں وہ آپ تک پہنچا سکیں۔ گاڈ بلیس یو، کیپ اسمائلنگ،